जस्टिस जमाल मुंदुखेल और जस्टिस अतहर मिनल्ला ने असखुद नोटिस पर क्या एतराज किए हैं, ये हम जान लेते राशिद हबीब से। जी राशिद, अपडेट कीजिए। जी, इस बेंच में शामिल दो जजेस जस्टिस मियां मुंदुखेल और जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कुछ सवालात उठाए हैं। उन सवालात को चीफ जस्टिस ने सो मोटो नोटिस का हिस्सा बना दिया है और उन पर भी समाअत करने का हुक्म जारी किया है। जस्टिस मियां मुंदुखेल ने यह एतराज किया था कि जो सो मोटो नोटिस है ये CCPO महमूद डोगर के केस की समाअत के दौरान जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मियां मुज़ाहिर अली नकवी साहब ने लिया था, जबकि इस इशू का जो इलेक्शन का इशू है उस ट्रांसफर के केस से कोई रेलेवेंस नहीं बनता था। इसलिए जो सो मोटो नोटिस में महमूद डोगर के केस का हवाला दिया गया है वो दुरुस्त नहीं है और उस केस की बुनियाद पर ये सो मोटो नोटिस नहीं लिया जा सकता था। जबकि जस्टिस अतहर मिनल्ला ने दो मजीद सवालात किए हैं और वो उठाए हैं। वो सवाल यह है कि क्या असेंबली की डिसोल्यूशन कानूनी थी, कानून के मुताबिक दुरुस्त थी, और अगर ये हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं इस बात के बाद कि डिसोल्यूशन दुरुस्त नहीं थी तो क्यों ना इलेक्शन करवाने के बजाय असम्बलियां बहाल कर दी जाएं, क्योंकि अवाम अपनी नुमाइंदों को 5 साल के लिए मुंतखब करते हैं और इस तरह की सियासी तफ्तीशों की नजर करके असम्बलीज को तोड़ना अवाम को नुमाइंदगी से महरूम करने के मुताबिक है। और दूसरा सवाल उन्होंने ये उठाया कि हमें ये देखना है कि क्या चीफ मिनिस्टर जो है वो पार्टी हेड की हिदायत पर अमल करते हुए महज किसी और बिना के बगैर असम्बलियां तोड़ सकता है या नहीं। ये दोनों सवाल चीफ जस्टिस ने कहा है कि आप उनको बाकायदा फ्रेम करके मुझे भेजें, हम उसको सो मोटो नोटिस का हिस्सा बनाएंगे और इस पर भी तफसीली समाअत करेंगे। जी ठीक है। एक और मामला जो उठाया गया है वो है असेंबलियों की तहलील का। ये भी देखना होगा कि असेंबलियां जो तहलील है वो कानूनी तौर पर की गई हैं या नहीं। ये भी एक पहलू है जिसको जजेस को सामने रखा जाएगा। और ये भी बताते चलें कि जस्टिस जमाल मुंदुखेल और जस्टिस अतहर मिनल्ला ने आज खुद नोटिस पर कुछ तहफ्फुजात भी अपने सामने रखे हैं। राजा मोहसिन इस हवाले से हमें बाकायदा तौर पर अपडेट कर रहे हैं आज की समाअत के हवाले से। राजा मोहसिन, बताइएगा, जस्टिस जमाल मुंदुखेल और जस्टिस अतहर मिनल्ला की जानिब से आज खुद नोटिस पर कुछ तहफ्फुजात भी सामने आए थे। तहफ्फुजात क्या थे वो? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जब मामला साबिक CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर के तबादले का एक केस था और इस तबादला केस की समाअत के दौरान ही जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस एजाजुल हसन की जानिब से जब हुक्मनामा लिखवाया गया तो उसमें ये मामला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवाया गया। ये नोट लिखा गया कि ये इंतखाबात से मुतल्लिक जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नोटिस लें, क्योंकि 90 दिन के अंदर इंतखाबात होना जरूरी है और संगीन आईनी खिलाफ वर्जी का खतरा है। लिहाजा अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुनासिब समझे तो इस नोट के ऊपर असखुद नोटिस लें। अब जब आज इस केस की समाअत हो रही थी तो जस्टिस जमाल मुंदुखेल की जानिब से ये कहा गया कि एक तबादला केस चल रहा था और उसकी कोई रेलेवेंस नहीं थी इंतखाबात के हवाले से, और उसमें ये नोट भिजवाया गया जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस एजाजुल हसन की जानिब से चीफ जस्टिस को। एक तबादला केस में आपने इंतखाबात का मामला जो है वो भिजवा दिया चीफ जस्टिस को कि आप इस पर असखुद नोटिस लें। तो ये उन्होंने कहा कि मेरे कुछ तहफ्फुजात हैं जो मैं सामने रखना चाहता हूं। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो उसने वाज़ेह तौर पर ये कहा है कि वो इस एक अहम आईनी सवाल का कि इंतखाबात 90 रोज के अंदर होने हैं, इस पर तमाम जो मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स हैं उनसे मुआवनत के बाद अपना फैसला जारी करेगी। और ये कहा गया है वाज़ेह तौर पर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आइन की कस्टोडियन है और आइन का जो है वो तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आइंदा कल भी समाअत करेगी और उसके बाद आइंदा पूरा हफ्ता भी चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया है कि उसको इस केस को ही सुना जाएगा। और उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा कि तमाम जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज हैं, तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें तमाम जो सूबे हैं उनके एडवोकेट जनरल्स हैं, इसके साथ साथ जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, तमाम मेजर पॉलिटिकल पार्टीज, पाकिस्तान बार काउंसिल और दीगर भी जो पार्टीज जो हैं वो इसमें फरीक बनना चाहें, उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तफसीलन सुनेगी, क्योंकि ये एक अहम सवाल है। और अदालत की जानिब से ये ऑर्डर लिखवाया गया तो ये भी कहा गया कि आइन के मुताबिक इलेक्शन असम्बलियां तहलील होने के 90 दिन के बाद किए जाने हैं। राजा मोहसिन, जिस तरीके से उन्होंने कहा है कि तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं उनसे बात की जाएगी, उसी हवाले से अगर फोकस रहा है तो ये फोकस रहा है कि रिमार्क्स में सुप्रीम कोर्ट ने कहा
آرٹیکل 224 کے تحت انتخابات اسمبلی کی تحلیل سے 90 دنوں میں ہونے ہوتے ہیں، تو آرٹیکل 224 ایک خاص قسم کا ٹائم فریم دیتا ہے. اس حوالے سے مزید ایلیبریٹ کیجیے گا کہ مزید کیا انہوں نے ریمارکس دیے، کیا فوکس جو ہے وہ آج کی ہیئرنگ رہی؟ دیکھیے، جب کسی بھی جگہ پہ آئین میں بڑا واضح ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بار بار آئین کا حوالہ بھی دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ آئین میں واضح طور پر یہ لکھا ہوا ہے کہ جب اسمبلی تحلیل ہوگی تو اس کے بعد 90 روز کے اندر الیکشنز ہونا ہوتے ہیں. یہی چیز تھی جو جب اسقط نوٹس کے لیے یہ فائل بھجوائی گئی تھی چیف جسٹس کو، تو دو معزز جج صاحبان جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی جانب سے یہ لکھ کر بھجوایا گیا تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشنز ہونا ضروری ہے، لیکن ابھی تک ایسا لگ نہیں رہا اور یہ خدشہ ہے کہ سنگین جو ہو سکتا ہے کہ الیکشن اپنے وقت پر نہ ہو اور یہ پھر آئین کی جو ہے وہ خلاف ورزی ہوگی. تو لہٰذا چیف جسٹس آف پاکستان اگر مناسب سمجھے تو اس پر اسقط نوٹس لیں. اب اسی معاملے پر آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ معاملہ سنا بھی اور یہ کہا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے گیا ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشنز ہونا ضروری ہوتے ہیں اور انتخابات کروانے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان اب تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، بالخصوص الیکشن کمیشن آف پاکستان اور جو میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں، انہیں سپریم کورٹ سنے گی اور اس کے بعد فیصلہ کرے گی. کیونکہ آئین میں واضح طور پہ لکھا ہے اگر کوئی رکن قومی اسمبلی کسی بھی وجہ سے کوئی ایک نشست خالی ہوتی ہے تو 60 روز کے اندر الیکشن ہونا ہے اور اسمبلی اگر ڈیزالو ہوتی ہے تو پھر الیکشن ہونا ہے، 90 دن کے اندر اسمبلی کے انتخابات ہونے ہیں. لیکن اب الیکشن کمیشن کا یہ موقف ہے جو بار بار وہ مختلف فورمز پہ کہہ چکا ہے، ہائی کورٹ میں کہہ چکے ہیں، سپریم کورٹ میں جب یہ معاملہ آیا اس سے پہلے ایک تبادلہ کیس کے دوران تو وہاں پر بھی انہوں نے کہا کہ وہ انتخابات کروا تو سکتے ہیں لیکن انتخابات کی تاریخ دینا گورنر کا کام ہے. اب سوال یہ ہے کہ اگر گورنر تاریخ نہیں دے رہے اور جو اپنے آرٹیکل 105 کے تحت اگر وہ تاریخ کا اعلان نہیں کرتے تو پھر کیا، پھر تاریخ کون دے گا؟ تو یہی وہ سوالات ہیں. یہی کیونکہ پرنسپل سیکرٹریز ٹو گورنرز اینڈ پریزیڈنٹ ان کو بھی ان سے انسٹرکشنز لینے کا کہا گیا ہے کہ ان کا اس معاملے پر کیا موقف ہے. تو یہی وہ سوال ہے جس کا جواب اب سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ تمام اسٹیک ہولڈرز سے لے گی، کیونکہ جو گورنرز کی جانب سے خطوط لکھے گئے تھے جب الیکشن کمیشن نے انہیں کہا کہ آپ نے تاریخ دینی ہے، آئین کا حوالہ دیا گیا کہ آئین کے مطابق تاریخ دینا آپ کی ذمہ داری ہے، یہ آپ کا اختیار ہے، آپ تاریخ دیں الیکشنز کی. تو گورنرز کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے مختلف وجوہات دی، کے پی اور پنجاب کے گورنرز نے، کہ یہ جو معاملہ ہے اس وقت کیونکہ ملک کی سیکیورٹی صورتحال کا حوالہ دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ پہلے تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے مشاورت کی جائے اور اس کے بعد جو ہے جانب سے بھی جو وجوہات کچھ پیش کی گئی ہیں کہ ابھی تک انتخابات کی تاریخ کیوں نہیں دی جا رہی. راجہ محسن اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں، آپ ساتھ رہیے گا. لیکن جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس عطا من اللہ کی جانب سے از خود پر کچھ تحفظات سامنے آئے تھے اور جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس عطا من اللہ نے کچھ سوالات بھی شامل کر لیے تھے. راشد حبیب اس حوالے سے آج کی سماعت کے حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں. راشد بتائیے گا آج کی سماعت میں اوور آل کیا ہوا؟ چیف جسٹس کی جانب سے تو واضح طور پہ کہہ دیا گیا ہے کہ جو قانون کی ہے وہ حکمرانی برقرار رہے گی اور اس کی خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی. جی بالکل، چیف جسٹس نے یہ واضح کیا ہے کہ آئین کی خلاف ورزی کسی صورت بھی برداشت نہیں کی جائے گی. چیف جسٹس نے سماعت کے آغاز میں یہ حوالے دیے کہ یہ معاملہ جب اسمبلیز ٹوٹی ہیں اس کے بعد سے ابہام کا شکار ہے اور جو آئین کے تحت 90 دن میں الیکشن ہونے ہیں یہ بات تو واضح ہے. اب جو ابہام پیدا ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ الیکشن کی تاریخ کس نے دینی ہے اور اس پر عمل درآمد کیسے ہونا ہے اور کب ہونا ہے. اس سلسلے میں کورسپونڈنس بھی ہوئی صدر مملکت کی اور الیکشن کمیشن کی، جبکہ اس سے پہلے ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن پاکستان کو یہ حکم دیا کہ الیکشن کروائے جائے اور گورنر سے یہ کہا کہ تاریخ دی جائے اور مشاورت کی جائے. لیکن وہ مشاورت کے بجائے اپیلیں دائر کر دی گئیں جو زیر التوا ہے. لیکن وقت کم ہے، اس لمبے پروسیجر میں نہیں پڑھا جا سکتا اور جب وقت کم ہو تو سپریم کورٹ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ عدالتی پروسیجر کو جو ہائی کورٹ میں چل رہے ہیں بائی پاس کر سکتی ہے. اور اسی تناظر میں یہ سو موٹو نوٹس لیا اور جس میں اب یہ طے کیا جائے گا جو 3 سوالات ہم نے دیے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ دینا کس کا اختیار ہے اور یہ اختیار کس نے کب اور کیسے استعمال کرنا ہے اور اس پر عمل درآمد کس کی ذمہ داری ہے، اس میں وفاق اور صوبوں کی کیا ذمہ داری ہے. یہاں پر جسٹس میاں مندوخیل صاحب نے مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ ان کا یہ ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں، ایک اعتراض ہے کہ یہ نوٹس جو لیا گیا یہ میاں محمود ڈوگر
साहब के ट्रांसफर केस में लिया गया, जिसकी समाअत जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी कर रहे थे। उनका कहना था कि इस नोटिस का उस केस से रेलिवेंस नहीं बनता, लिहाजा नोटिस के ऑर्डर में उस केस का हवाला दिया जाना दुरुस्त नहीं था। जबकि अतर मनला साहब ने 2 सवालात ऐड किए। एक सवाल उन्होंने ये किया कि हमें ये भी देखना चाहिए कि क्या असेंबलीज की डिसोल्यूशन कानूनी तौर पर दुरुस्त थी, और क्या एक चीफ मिनिस्टर अपने पार्टी हेड के कहने पर, सिर्फ उसकी ख्वाहिश पर असेंबली डिसॉल्व कर सकता है या नहीं। अब मैं यहाँ थोड़ा ऐड करूँ जो मैं पिछले पेपर में स्किप कर गया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इसमें इजाफा करते हुए कहा कि मैं इसमें ये ऐड करना चाहता हूँ कि अगर हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि असेंबलीज गैर कानूनी तौर पर डिसॉल्व हुई थी, तो क्यों ना असेंबलीज बहाल की जाए नए इलेक्शन में जाने के बाद।